Hello everyone, how are you all? I hope you are doing very well and welcome to my channel. So guys, अमाया एंड आलिया लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लास्ट सीन कुछ यूँ होता है कि कामी जो होता है सीधा अमाया के दिल पर वार करता है और अमाया आलिया और उस लड़कियों को साथ में देख के बर्दाश्त नहीं कर सकती और रोते हुए किचन में चल जाती है। किचन में वो चुप के रो रही होती है, तभी कामी जो होता है वहाँ पे आता है और कहता है कि कैसा लगा मेरा सरप्राइज़, अच्छा लगा ना। देखा आलिया कैसे उस लड़के के साथ कितना खुश थी। अब देखना बहुत जल्दी आलिया तुम्हें भूल जाएगी और इसके साथ शादी करने के लिए तैयार हो जाएगी, जस्ट वेट एंड सी। तो ऐसे बोल के कामी जो होता है वहाँ से चला जाता है और अमाया तो रो रो के अपना बुरा हाल कर लेती है। और वहाँ पे आलिया जो होती है वो जो उसको अपना फ्रेंड मानती है उसके साथ हंस हंस के बहुत ज़्यादा बातें कर रही होती है और उसको बिल्कुल याद ही नहीं होता कि अमाया कहाँ गई। फिर काफ़ी देर गुजर जाती है तो आलिया को ऐसे ही एहसास होता है कि अमाया उसे काफ़ी टाइम से नज़र नहीं आ रही। तो वो अपनी मम्मा से बोलती है कि मम्मा अमाया कहाँ है। तो उसकी मम्मा कहती है पता नहीं। तो आलिया कहती है अच्छा चलो रुको मैं देख के आती हूँ। तो ऐसे बोल के आलिया जो होती है देखते इधर उधर से कहीं नहीं मिलती, ऊपर रूम में जाती है तो वहाँ पे भी नहीं होती। तो किचन में जाती है वहाँ पे भी नहीं होती। तो कहती है माया कहाँ चली गई, कहीं घर तो नहीं चली गई और बगैर पता है क्यों गई मुझे। तभी जो होते हैं वहाँ पे कामी आता है और आलिया कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, जाओ बाहर, समय को कंपनी दो, कब से तुम्हारा वेट करे, कितने टाइम बाद वो आया है। तो वो आलिया कहती है हाँ मामू, समय कौन सा भागा जा रहा है, मुझे कुछ काम है मैं अभी आई। तो आलिया जो होती है ऐसे बोल के वहाँ से चली जाती है घर से बाहर की तरफ। बाहर जाके इधर उधर देखती है कि अमाया के घर का दरवाज़ा पूरा खुला हुआ है। तो कहती कि अमाया घर चली गई, दरवाज़ा क्यों खुला छोड़ रखा है, पागल हो गई है क्या ये लड़की। तो ऐसे बोल के भाग के जाती है अमाया के घर के अंदर और अंदर से लॉक कर देती है घर और अंदर जाती है, आवाज़ देती है अमाया अमाया बाबू कहाँ हो तुम। बट अमाया अंदर से कोई जवाब नहीं देती। तो आलिया बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और ऊपर जाती है सीधा उसके रूम में। तो देखती है कि अमाया से हेड डाउन करके बैठी होती है। तो आलिया कहती जान तुम यहाँ बैठी हो, मैं कब से तुम्हें ढूंढ रही हूँ और तुम बगैर बताए क्यों आ गई, हाँ पता है कितना तुम्हें ढूंढ रही थी। तो आलिया ऐसे बोल रही होती है बट अमाया कुछ नहीं बोलती, एक बार भी ऊपर मुँह करके देखती भी नहीं आलिया की तरफ। तो आलिया ऐसे अमाया के पास आके बैठ जाती है और कहती है कि जान तुम्हें पता है समी और मैं बचपन के दोस्त हैं। वैसे तो समी और मेरी बचपन में बहुत ज़्यादा बॉन्डिंग थी बट फिर वो चला गया था ना, तो उसके बाद हमारा कांटेक्ट ही नहीं रहा, इतने सालों के बाद लौटा है वो। अच्छा लड़का है, कैसा लगा तुम्हें, अच्छा है ना। तो मैं कहती हाँ बहुत अच्छा, जाओ शादी कर लो उससे। तो ऐसे बोलती है और उसकी आवाज़ भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी होती है बिकॉज बहुत ज़्यादा रोई होती है। तो लगती जाने तुम्हारे गले को क्या हुआ, हाँ और तुम ऐसे क्यों बोल रही हो, मैं क्यों उससे शादी करूँ, पागल हूँ, मैंने तो तुमसे शादी किया ना। हमारी बोलती पता है मुझे जो तुमने मुझसे शादी किया, तुम्हें पता है तुम्हारे मामू से यहाँ पे क्यों लेके आया है, सिर्फ इसी वजह से ताकि उसके तुम्हारे साथ शादी करवा सके। तो लेती क्या, तो कामी मामू इसलिए उसे यहाँ पे लेके आए हैं। ओ गॉड, ये मामू को क्या हो गया यार, कैसे सोच सकते हैं वो अच्छे से जानते हैं मैं तुमसे प्यार करती हूँ फिर भी उन्होंने ये हरकत की। मामू आज मैं आपको नहीं छोड़ूंगी। तो ऐसे बोल के जाने लगते हैं तो अमाया आलिया का हाथ पकड़ती है, कहती क्या मामू को नहीं छोड़ोगी, हाँ तुम सच्ची मुझसे प्यार करते हो या नहीं। तो आलिया ऐसे अमाया के फेस पे हाथ रखती है, कहती पागल, रो रो के अपना कितना बुरा हाल करके, चलो शाबाश आंसू साफ करो। अब बताओ क्या मसला है। बाबू वो जस्ट मेरा फ्रेंड है बचपन का, जैसे तुम्हारा फ्रेंड था आदि, जस्ट लाइक दैट, नथिंग एल्स, ओके ओके आई एम सॉरी अगर मेरी जान को बुरा लगा बट आई रियली लव यू और वो जस्ट फ्रेंड है। माया बोलती अच्छा ऐसा फ्रेंड है कि उसके सामने तुम मुझे भूल गई। आलिया बोलती बाबू देखो मामू की ये चाल थी, वो ये चाहते थे उसे यहाँ पे लेके आए, हमारी लड़ाई हो हम दूर हो जाए। तो तुम क्या चाहती हो, जो उन्होंने सोचा जो उनका प्लान था हम वही करें, उनका प्लान सक्सेसफुल कर दें। माया बोलती ऑफ कोर्स नॉट यार, मुझे नहीं करनी तुमसे लड़ाई, ना ही मुझे तुमसे दूर जाना है। तो आलिया बोलती बाबू फिर चुप रिलैक्स, अच्छा इधर आओ हगी दो मुझे। तो ऐसे बोल के उसे टाइटली हक कर लेती है और दोनों एक दूसरे को हक करके काफ़ी देर बैठे रहते हैं। तो आलिया जब माया को हक करके पीछे होती है तो उसके फोरहेड पे किस करती है करके और बोलते हैं कि बाबू मामू जो चाहते हैं ना वही होगा। तो माया बोलती क्या पागल हो क्या, मतलब तुम तब तुमसे शादी कर लोगी। तो आलिया बोलती है अरे बुद्धू नहीं, देखो मामू चाहते थे कि वो लड़का आए और तुम देखो तुम्हें हर्ट हो, इसलिए उन्होंने तुम्हें वहाँ पे मतलब रुकने की इजाज़त दी थी ना। और मैं बोलती हाँ। तो आलिया बोलती है बस देखो हम उन्हें यही दिखाएंगे कि जैसे मैं उस दोस्त के साथ फ्रैंक हो रही हूँ और तुम्हें इस चीज़ से जेलिस हो रही है और तुम्हें जेलिस करने के लिए, तुम्हें तड़पाने के लिए मामू खुद इजाज़त देंगे कि तुम वहाँ पे मेरे साथ मेरे घर रहो।
تو مائیں بولتی ہے تو تم اس کے ساتھ آف کورس تم اس کے ساتھ گھومو گی، بات کرو، مجھے جیلس ہوگا نا؟ تو عالیہ بولتی بابو یہ سب جسٹ ایک پلان ہوگا، ٹھیک ہے، جسٹ ماموں کے سامنے ایسے کروں گی، اور تمہیں تو پتہ ہی ہے نا میں تم سے کتنا پیار کرتی ہوں، سیپریٹ روم میں ہم دونوں اور بس ہم دونوں، سمجھے تو بدھو رام، بس ہم ماموں کی چال کو الٹا کر دیں گے، وہ تمہیں میرے ساتھ رہنے کی پرمیشن دیں گے تاکہ وہ ہم دونوں کو سیپریٹ کر سکیں، اور ہم ساتھ رہیں گے بیکاز ہمیں ساتھ رہنا ہوگا، سمجھی؟ اچھا چلو اب چلتے ہیں۔ تو میں بولتی لیکن تم جھوٹ موٹ میں بھی اس سے بات کرو گی، اس کے ساتھ ہنس کے، تو مجھے غصہ آئے گا نا۔ تو علی بولتی ارے بدھو ہاں تو صحیح ہے نا، وہی غصہ تو ماموں کو دکھانا ہے، اور فیک لڑائی تو ویسے بھی ہم سے ہوتی نہیں ہے، تو ریل لڑائی ہو جائے گی، ٹھیک ہے نا، مزہ آئے گا، چلو اٹھو نا، اسی بہانے ہم ساتھ تو رہ سکیں گے۔ ماں بولتی اور جو میرے دل کو ہرٹ ہوگا وہ؟ تو علی بولتے ارے بدھو کوئی ہرٹ ورٹ نہیں ہوگا، میں ہوں نا، آئی لو یو سو مچ، اور یہ دماغ سے نکال دو کہ میں کسی اور سے شادی کروں گی یا کسی اور سے کبھی مجھے پیار ہوگا۔ پیار تو لائف میں ایک بار ہوتا ہے نا، اور میرا وہ پیار تم ہو، بھول گئی تم کملی؟ اور چلو شاباش، رو رو کے برا حال کر دی، اٹھو چلو فیس واش کرو۔ تو میں بولتی نہیں کرنا، علیہ بولتی اٹھو چلو فیس واش کرو، شاباش۔ تو اس کے بعد مایا واش روم جاتی ہے، فیس واش کر کے ریڈی شیڈی ہو کے باہر آتی ہے، تو علیہ کہتی یہ ہوئی نا میری جان والی بات، چلو میرے ساتھ۔ تو وہ ایسے اس کا ہاتھ پکڑ کے اس کے گھر سے باہر لے کے جاتی ہے، اور جو ہے یہ اس کو اپنے گھر لے کے چلی جاتی ہے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے۔ تو جب اس کو اپنے گھر لے کے جاتی ہے تو قومی ایسے گھور کے دیکھتا ہے کہ ہاتھ پکڑا ہوا ہے، تو مایا کہتی بابو ہاتھ تو چھوڑو، ہمیں تو یہ دکھانا تھا نا کہ ہماری لڑائی ہو رہی ہے۔ تو علیہ کہتی بدھو لڑائی تو تم کرو گے نا، میں تو تمہیں منانے کی کوشش کروں گی، اگر ہم دونوں لڑائی کریں گے تو ماموں سمجھ جائیں گے ہم نوٹنکی کرے ہیں اسی لیے۔ تو میں بولتی او اچھا اوکے اوکے۔ تو اس کے بعد کامین کے پاس آتا ہے اور عالیہ کا ہاتھ پکڑتے کہتے ہیں عالیہ تمہیں بولا تھا نا، دیکھو کتنا مس کر رہا ہے تمہیں سمی، چلو سمی کے پاس۔ تو ایسے بول کے پھر سے اسے سمی کے پاس لے کے چلا جاتا ہے، اور مایا کو تو سچ میں غصہ آ رہا ہوتا ہے جب وہ سمی کے پاس جاتی ہے، اور عالیہ سمی کے پاس چلی جاتی ہے، بٹ وہ بار بار مایا کو دیکھ رہی ہوتی ہے اور اس کی طرف اشارہ ہو رہی ہوتی ہے کہ بابو یہ سب ایک ناٹک ہے۔ تو خیر ایسے کافی دیر چلتا رہتا ہے، سمی اور عالیہ مطلب ایک ہی صوفے پہ بیٹھ کے گپ شپ کر رہے ہوتے ہیں، اور مایا بالکل سامنے صوفے پہ بیٹھی ہوتی ہے اور اس کا ایسے خون جل رہا ہوتا ہے۔ تو تبھی عالیہ جو ہوتی ہے وہ مایا کو بولتی ہے کہ بیبی یہاں آؤ نا تم۔ تو مایا آتی ہے اس کے پاس، کہتی ہے ہاں بیبی بولو، تو ایسے غصے سے بولتی ہے۔ تو عالیہ ہنستی ہے ہاں بیبی بولو کہ بچی آؤ بیٹھو ادھر میرے پاس۔ تو عالیہ ایسے کر کے تھوڑے سائڈ پہ ہو جاتی ہے اور مایا کو بالکل اپنے سامنے بٹھا دیتی ہے، بالکل مطلب درمیان میں مایا ہو جاتی ہے، ساتھ میں سمی اور وہ ہو جاتے ہیں، تو سمی تھوڑا دور ہو کے بیٹھا ہوتا ہے۔ تو سمی کہتا ہے کہ بیبی ہاں تم تو کبھی کسی کو بیبی نہیں بولتی، تو کہتی او ہیلو پہلے نہیں بولتی تھی بٹ ابھی میری بیسٹ فرینڈ ہے، یہ میری جان ہے، تو اس لیے میں جسٹ اسے بیبی پاپو بولتی ہوں اور کسی کو نہیں کہتے۔ اچھا جی صحیح ہے، کبھی ہمیں بھی بولو۔ تو مایا کو اتنا غصہ آ جاتا ہے، تو عالیہ کہتی تمہیں کیوں بولوں، تم کو دودھ پیتے بچے ہو، جاؤ اپنی بیبی بابو خود ڈھونڈو، اپنی گرل فرینڈ کو بولو تمہیں بولے۔ تو سمجھ کہتا ہے کیا یار گرل فرینڈ تو کوئی نہیں ہے بٹ سوچ رہا ہوں کہ اب کسی کو بیوی بنا لوں۔ تو مایا کو تو اس کی باتیں صاف سمجھ آ رہی ہوتی ہے، تو عالیہ کہتی اچھا جی کیوں سوچ رہے ہو کس کو بیوی بنانے کا ارادہ ہے، ایسے وہ لڑکی بہت انلکی ہوگی جو تمہیں برداشت کرے گی۔ تو سمجھ کہتا ہے او ہیلو میں اتنا بھی برا نہیں ہوں۔ تو عالیہ کہتے اوہ اوکے اوکے مجھے پتا ہے جتنے تم اچھے ہو یا جتنے تم برے ہو۔ تو مایا کو ان کی باتیں اتنا ہرٹ کر رہی ہوتی ہیں، وہ اٹھ جاتی ہے اور عالیہ کو کہتی ہے کہ میڈم جی آپ 2 منٹ اپنے روم میں آئیں گے، مجھے آپ سے کچھ کام ہے۔ تو ایسے بول کے اوپر روم میں چلی جاتی ہے۔ تو کامی جب یہ دیکھ رہا ہوتا ہے تو اس کے دل میں تو ایسے لڈو پھوٹ رہا ہوتا ہے خوشی کے کہ فائنلی ان کے بیچ میں اب جھگڑا ہوگا۔ تو عالیہ کہتی ہے ہاں بیبی تم چلو میں آتی ہوں، تو مایا اوپر چلی جاتی ہے، تو عالیہ اس کے پیچھے پیچھے جا رہی ہوتی ہے۔ تو کامی جو ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ یہ سین میں کیسے مس کر سکتا ہوں، مجھے ان کی لڑائی اپنی کانوں سے سننی ہے۔ تو وہ بھی پھر سمی کو کہتا ہے کہ سمی تم بیٹھو، میں اپنے روم سے کچھ لانا بھول گیا ہوں، میں وہ لے کے آتا ہوں۔ تو سمی وہیں بیٹھا رہتا ہے اور کامی جو ہوتا ہے وہ عالیہ کا پیچھا کرتا ہے، تو عالیہ کو پتہ چل جاتا ہے کہ پیچھے ماموں ہے۔ تو عالیہ جیسے روم میں جاتی ہے اندر سے جا کے نا روم میں سے لاک کر دیتی ہے، تو کامی کہتا ہے کس نے لاک کیوں کیا؟ تو عالیہ کہتی ہے کہ ہاں بیبی بولو۔ میں بولتی کیا بیبی بیبی ہاں تم نے تو بولا تھا کہ ایسا کچھ نہیں ہے، وہ صرف تمہارا فرینڈ ہے، اور دیکھا وہ کیسے تمہارے ساتھ چپکنے کی کوشش کر رہا تھا، کس طرح سے تم سے بات کر رہا تھا، تمہیں سمجھ نہیں آ رہی وہ کیا کرنا چاہ رہا ہے۔ تو عالیہ بولتی بابو اچھا ٹھیک ہے غصہ کرو مزہ آ رہا ہے، تو میں بولتی تمہارے مزے کی آؤ میں منہ توڑ دوں گی تمہارا۔ عالیہ بولتی اچھا توڑ کے دکھاؤ۔ میں بولتی مجھے غصہ مت دلاؤ، میں سچ میں کہہ رہی ہوں تمہارا منہ توڑ دوں گی۔
आलिया कहती हाँ ठीक है, मैं उसे लाइक करती हूँ। तो अमाया बोलती है बकवास मत करो, मैं सच्ची बोल रही हूँ, मुझसे कुछ हो जाएगा। तो आलिया बोलती क्या करूँगी, हाँ हाथ तो लगा के दिखाओ। तो माया से आलिया को हाथ लगाती कहती बस कर जो, मुझे बर्दाश्त नहीं हो रहा मैम, मैं सच्ची बोल रही हूँ, मुझसे कुछ हो जाएगा, तुम बोलो तुमसे लाइक नहीं करती। आलिया बोलती मैं उसे लाइक करती हूँ, लाइक करती हूँ, लाइक करती हूँ, लाइक करती हूँ। मतलब आलिया से ऊंचे ऊंचे चिल्ला रही होती है। तो कामी बाहर सुन रहा होता है और हंस रहा होता है। कहते फाइनली इनके बीच लड़ाई हो ही गई, मिशन सक्सेसफुल। तो ऐसे बोल के वो नीचे चला जाता है और माया जो होती है गुस्से में बाज पड़ा होता है, वो उठा के मतलब ऐसे ही ज़ोर से नीचे फेंक देते हैं। तो आलिया उसको पकड़ती कहती बाबू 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 रिलैक्स, सिर्फ एक मजाक था यार, बाहर मामू खड़े थे, सब बातें सुन रहे थे इसीलिए। तो कहती अच्छा मामू सुन रहे थे, तुम मुझे कहोगी तुम्हें वो लड़का अच्छा लगता है। तो आलिया बोलती हाँ यार आई एम सॉरी, देखो मैं तुम्हें सच बताती तो तुम्हें ऐसे ओरिजिनल गुस्सा कहाँ से लेके आती, ऐसे जितना तो मुझे पे भड़की हो ना, मामू को यकीन हो ही गया होगा कि हमारी अच्छी खासी लड़ाई है। उफ़, तो अब वो तुम्हें यहाँ पर रहने की परमिशन दे देंगे मुझे लग रहा है। तो मैं कहती परमिशन की बच्ची, मेरी हार्ट बीट तो सुनो, मेरी जान निकल गई है यहाँ पे। अगली बार मजाक में भी तुमने ऐसे बोला ना कि तुम्हें वो लड़का पसंद है, मैं मुंह तोड़ दूँगी तुम्हारा। अली बोलती है अच्छा कैसे मुंह तोड़ोगी, तोड़ के दिखाओ। माँ बोलती है बाबू मुझे सच में गुस्सा आ रहा है, मजाक मत करो, मैं मजाक के मूड में नहीं हूँ। तो अली कहती बाबू मैं भी मजाक के मूड में नहीं हूँ, बताओ कैसे गुस्सा करोगी। तो माया ऐसे आलिया के कमर में हाथ डालती है और कहती बताऊँ तुम्हें, हाँ। तो आलिया बोलती है हाँ ना बताओ। तो माया ऐसे आलिया को उठा लेती है और बेड पे फेंक देती है ज़ोर से। तो आलिया बोलती है अरे साली मोरत कमर तोड़ दी मेरी। तो तभी माया ऐसे छम करके आलिया के ऊपर आ जाती है। तो आलिया कहती पहले ही कमर तोड़ दी, फिर अब इतनी भारी हो कि मेरे ऊपर आ गई, मेरी कमर गई। माया बोलती है अच्छा भारी हूँ मैं, हाँ ये लो फिर सही से आ जाती हूँ तुम्हारे ऊपर। तो ऐसे बोल के और ज़्यादा उसके ऊपर आ जाती है। तो आलिया कहती हाय उफ इतना सुकून। मैं बोलती सुकून की बच्ची, फिर से ऐसा बोला ना मुंह तोड़ दूँगी तुम्हारा, तुमसे मेरी हो। तो वाले बोलते हाय हाँ ना मैं तो सिर्फ तुम्हारी हूँ मेरी क्यूटी पाई। तो उसके बाद आलिया जो होती है फिर वो माया को ऐसे फील करने की कोशिश कर रही होती है, उसकी कमर में हाथ डालती है, फुल अपने ऊपर कर लेती है। तो मतलब इतनी सोच से कहती है कि दोनों की बॉडी फुल टच हो रही होती है। तो अमाया आलिया को कहती है ओ हेलो छोड़ो मुझे। आलिया बोलती क्यों, मैं क्यों छोड़ूं, मैं तो शादी किया ना तुमसे। हम बोलते हाँ शादी किया, कोई ऐसा नहीं किया, मेरे सामने कह रही हो दूसरी लड़की को लाइक करती हूँ, मुँह तोड़ दूँगी तुम्हारा, तो करनी हो तुम। आलिया बोलती हाय मेरा क्यूट सा बोला जब बेबी। अच्छा सुनो ना आई लव यू ना। मैं बोलती हाँ आई नो यू लव मी। तो आलिया बोलती हाँ आई लव यू टू बोलो ना। मैं बोलती नहीं मुझे नहीं बोलना। आलिया बोलती सोच लो बोलो ना। मैं बोलती नहीं बोलना। तो आलिया बोलती अच्छा ठीक है मैं 10 तक बोलूँगी, अगर तुमने मुझे नहीं बोला ना तो मैं नीचे वो जो लड़का बैठा है ना मेरा दोस्त समी तो मैं उसके पास जाऊँगी, मैं बोलूँगी आई लव यू, उसको बोल दूँगी ठीक है। तो मैं बोलती तुम्हारा मुंह ना तोड़ दूँ मैं। आलिया बोलती अच्छा तुम नहीं बोलोगी। मैं बोलती नहीं। आलिया बोलती ओके ठीक है। माया सुनो आई लव यू 1, I love you 2, I love you 3, I love you 4, I love you 5, I love you 6, I love you 7, I love you 8, I love you 9, I love you 9, I love you 9 na, Amoy, I love you 9, आई लव यू 9। तो मैं बोलती आई लव यू 10 भी होता है तो आलिया बोलती हाँ ना आई लव यू 11 थैंक यू। मैं बोलती ओ हेलो मैंने आई लव यू नहीं बोला, मैं तुम्हें बता रही थी कि आई लव यू 10 भी होता है। आलिया बोलती हाँ ना थैंक यू बताने के लिए। मैं कहती तुमसे ना बाबू बात करना फजूल है। तो उसके बाद आलिया ऐसे माया की कमरे में हाथ डालती है टाइटली और उसे ऐसे बेड के नीचे कर लेते हो तो उसके ऊपर आ जाती है और ऐसे उसको देखती हंसती है। तो माया कहती लगता है मेरी इज़्ज़त खतरे में बचाओ मेरी इज़्ज़त लूटी गई ताले बोलती हाँ ना तुम्हारी इज़्ज़त तो सच में लूटी गई मेरी जान। तो ऐसे बोल के आलिया माया का हाथ पकड़ती है ऐसे ऊपर कर देती है और फिर उसके नेक पे किस करने लग जाती है बहुत ज़्यादा। तो माया बोलती तो आलिया बोलती अब आई ना तुम लाइन पे इसके बाद आलिया इतनी ज़्यादा उसके नेक पे किस करती है, नेक पे बाइट करती है और फिर लिप किस करने लग जाती है। तो दोनों बस सबको भूल जाते हैं और एक दूसरे को किस करने में व्यस्त हो जाते हैं।
तभी ऊपर जो होता है वो समी आ जाता है, नॉक कर रहा होता है और कह रहा होता है कि आलिया तुम अंदर हो। तो वो आलिया से फ़ौरन से माया के ऊपर से होती है और दोनों खुद को सेट करते हैं। माया कहती देखो आ गया तुम्हारा वो घटिया बचपन का दोस्त। तो आलिया बोलती यार उसको घटिया तो मत बोलो, वो अच्छा इंसान है यार। माया बोलती हाँ अच्छा इंसान है, ठीक है जाओ उससे शादी करो। आलिया बोलती है तुम बार बार शादी शादी क्यों बोल रही हो, ठीक है इतना बोल रही हो ना मैं कर ही लेती हूँ। तो माया उसका हाथ पकड़ती कहती पागल हो मुझे छोड़ोगी, नहीं कभी नहीं, मत करो, मत करो ना, शादी मत करो। कैसे शादी कर सकती हो यार तुमने तो मुझसे किया ना शादी, मत करो। देखती हाय मेरा छोटा सा पॉला सा बेबी, कैसे बोले एक बार फिर से बोलो ना, बोलो ना। तो मैं बोलती मत करो ना शादी, क्यों करनी है मैं हूँ ना। अरे बोलती हाँ ना मेरे पास मेरा पॉला सा बेबी है ना, तो मैं क्यों करूँ किसी शादी, मुझे नहीं करनी। और वैसे भी मेरी शादी तो हो चुकी है ना, उफ। तो तभी बाहर से सभी फिर से नॉक करता है, कहते आलिया तुम अंदर हो। तो आलिया जो होती है फिर आके दरवाज़ा खोलती है। तो समी कहते हैं क्या कब से मैं बाहर अकेला बैठा हूँ यार, ऐसे कौन करता है, मुझे अकेला छोड़ के आ गई। तो तभी माया कहती कि कौन आया है। तो आलिया कहती यार समी आया है। तो माया आती है कहती अच्छा जी तुम्हारा भाई आया है, भैया आया है तुम्हारा। तो सब यहाँ से गुस्से से माया को देखते कहते मैं यहाँ पे सैया बनने की कोशिश कर रही हूँ, ये लड़की मुझे भैया भैया बुला रही है। तो इतना मतलब उसको गुस्सा आ रहा होता है। तो माया देख रही होती है उसकी फेस एक्सप्रेशन, तो उसकी हंसी नहीं कर रही होती है। तो आलिया से माया की तरफ देखती थी चुप। तो समय कहता है कि चलो। तो वो कहती है हाँ ठीक है चलते हैं। तो वह कहती है अरे नहीं नहीं भैया आप अंदर आए ना, आप अपनी बहन का रूम नहीं देखेंगे, आए आए रुको मैं आपको आपकी बहन का रूम दिखाती हूँ। तो ऐसे बोल के उसका हाथ पकड़ के उसको अंदर लेके आती है। तो वो ऐसे इतना गुस्सा कर होता है, हाथ छुड़ाता है, कहते ये क्या लगा रखा तुमने भैया भैया, नहीं हूँ मैं इसका कोई भैया भैया ठीक है ना, मैं इसका बचपन का दोस्त हूँ और मुझे वही बुलाओ। तो कहती है हाँ ना बचपन का दोस्त तो भाई होता है ना, आपको पता है मेरा भी एक बचपन का दोस्त है बेस्ट फ्रेंड, तो मैं उसको भाई बुलाती हूँ। और आलिया भी तो उसको भाई बुलाती है, जब ये मेरे बेस्ट फ्रेंड को भाई बुला सकती है तो मैं इसके भाई बेस्ट फ्रेंड को भाई क्यों नहीं बुला सकती। तो वो कहता है कि अच्छा ठीक है आलिया इसके बेस्ट फ्रेंड को भाई मत बुलाना, अब तुम भी मुझे भाई मत बुलाओ समझी तुम। तो इन दोनों की मज़े की तकरार हो रही होती है और आलिया इतना हंस रही होती है, उसको मज़ा आ रहा होता है। तो तभी आलिया आती है कहती है हाँ ठीक है मैं मत बुलाओ इसको भाई, ठीक है भाई अब क्या आपको भाई नहीं बुलाएगी। तो अब वो इतना गुस्सा करता है, कहते तुम भी मुझे भाई बुला रही हो, इसका भाई तो फिर भी समझ आता है, तुम तो मत भाई बुला मुझे। तो कहते क्यों भाई क्या हो गया। तो कहते ये दोनों लड़कियां मुझे पागल कर देंगी। तो ऐसे गुस्से में वो नीचे चला जाता है। तो आलिया माया ऐसे एक दूसरे की तरफ देखते हैं, हाथ पकड़ते हैं एक दूसरे को और इतना ज़ोर से हंसते हैं। आलिया कहती इसको तो यार सही मज़ा दिलाया, आज फिर से ये कभी नहीं सोचेगा मेरा सैया बनने की। तो मैं कहती हाँ यार हमने ये सब कर तो दिया बट प्लान तो फेल हो गया। प्लान तो ये था ना कि हम मामू को दिखाएंगे कि हाँ तुम इसके साथ फ्रैंक हो रही हो और मुझे हर्ट हो रही है वो। तो आलिया बोलती हाँ ना जान, बट क्या करें अब मेरी जान को अच्छा नहीं लगता ना, मेरी जान को हर्ट हो तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा, इसीलिए छोड़ो कोई ना। तो ऐसे बोल के एक दूसरे को हक कर लेते हैं। तभी समी नीचे जाता है और कामी पे इतना चिल्लाता है कि तो तुमने तो बोला था मेरी शादी करवाओगे, वो तो मुझे ऊपर भैया भैया बुला रही है, जा रहा हूँ मैं। तो वो गुस्से करके वहाँ से चला जाता है। तो कामी ऊपर आता है, देखते हैं इन दोनों ने हक किया हुआ था एक दूसरे को टाइटली वाला। तो कामी आके इन दूसरों को हक कर लेते हैं, इन दोनों को एक दूसरे से दूर कर लेते हैं और बोलते हैं कि क्या लगा रखा है तुमने, हाँ तुम दोनों की तो अच्छी बड़ी लड़ाई हो गई थी ना। तो कहते अच्छा आपको लगा था हमारी लड़ाई हो सकती है, इतनी आसानी थे मामू, वो जस्ट आपको जस्ट बेवकूफ़ बनाने के लिए था। एंड हाँ हम दोनों के बीच में ना कभी लड़ाई होगी ना ही कभी नफरत होगी, हम जैसे एक दूसरे से प्यार करते हैं वैसे करेंगे, हमारे प्यार में चेंजिंग ज़रूर आएगी, प्यार कभी कम नहीं होगा, हमेशा बढ़ता रहेगा वक्त के साथ साथ। ये बात आप जितनी आसानी से समझ सकें आप समझ सको, ठीक है आप समझ लें। और ये लास्ट टाइम था, जो आपने जो किया मैं चुप हो गई, अगली बार आपने ऐसा करने की सोचा भी ना, मेरी माया को हर्ट करने का सोचा तो आई स्वेयर मुझसे बुरा कुछ नहीं होगा। हाँ ये मेरा घर है तो ऑफ कोर्स मेरा बस चले, मैं इसको यहाँ पे हमेशा के लिए रखूँ, 2 दिन के लिए रखूँ, 3 दिन के लिए रखूँ, मेरा है, जो मेरा दिल करेगा मैं वो करूँगी और आप इसमें कुछ नहीं बोल सकते। और हाँ मैंने डिसाइड किया है कि मेरे संग यहाँ हमेशा रहेगी और हम लोग ऑलरेडी शादी कर चुके हैं, तो जो लोग शादी करते हैं वो हमेशा साथ रहते हैं, ये बात आपको समझाने की ज़रूरत तो होगी नहीं। एंड हाँ जाते हुए दरवाज़ा बंद कर देना, वो क्या है ना हमें कुछ प्राइवेसी चाहिए। तो काम इतना गुस्सा करता है वहाँ से चला जाता है।
تو امایا ایسے اپنے منہ پہ ہاتھ رکھتی ہوئی تھی، باپ رے باپ کیا کیا سنا دیا تم نے ماموں کو، بے شرم لڑکی، تم سے بڑے ہیں عمر میں، اسی بات کا لحاظ کر لیتی۔ تو علیہ بولتی میں نے کسی کا نہیں لحاظ کرنا، جو میری جان کو ہٹ کرے گا میں اس کے ساتھ ایسے بیہیو کروں گی، اب تم زیادہ مت بنو، ادھر آؤ کسی دو مجھے۔ تو علیہ بولتی ارے ہائے ہائے نہیں نہیں، کسی کا پارا بہت ہائی ہے، باپ رے باپ اتنی تم بھڑک رہی ہو، کیا پتا میں تمہیں کس کرنے جاؤں، تمہارے ہونٹ بھی گرم اور میرے ہونٹ جل گئے تو نہ، باپ رے میں اتنا بڑا رسک نہیں لے سکتی۔ تو عالیہ کہتی کیا جان تم بھی، ادھر آؤ نوٹنکی مت کرو۔ تو امایا پھر عالیہ کے سے تھوڑے سے قریب آتی ہے، تو عالیہ سے امایا کی کمر میں ہاتھ ڈالتی ہے، اسے زور سے اپنی طرف کھینچتی اور بولتی ہائے رے میرا کیوٹ سا بیبی کتنا نوٹنکی کرتا ہے ہاں۔ تو ایسے بول کے اس کو اور زیادہ قریب کرتی ہے، تو یہ دونوں ایک دوسرے کے بہت زیادہ کلوز آ چکے ہوتے ہیں، اور تبھی امایا جو ہوتی ہے وہ عالیہ کے لپس پہ کس کر لیتے ہیں، تو یہ دونوں لپ لاک کرے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو دروازہ کھلا ہوتا ہے، بٹ ان دونوں کو بالکل یاد نہیں ہوتا کہ دروازہ کھلا ہوا ہے، دروازے کا پورا ڈور کھلا ہوتا ہے۔ تبھی جو ہے ان کی مما جو ہوتی ہیں وہ آتی ہیں اندر، اور وہ دیکھ لیتی ہیں ان دونوں کی اس طرح سے کس کرتے ہیں، ان دونوں کی آئیز بند ہوتی ہے اور بہت زیادہ کس کرے ہوتے ہیں دونوں، بہت زیادہ پیار سے۔ تو آنٹی جو ہوتی ہیں ان کو بھی شرم آ جاتی ہے ان کو کس کرتے ہوئے دیکھ کے، بٹ وہ کیا کرے، کچھ بول بھی نہیں سکتی، تو اس لیے وہ جو ہے دیکھتے ہیں ادھر ادھر کہ کوئی اور آ تو نہیں رہا، پھر کہتی کیسی بے شرم لڑکی ہیں، یہ نہیں دروازہ ہی بند کر دیں، یہاں پہ میری جگہ ان کا باپ دیکھ لیتا تو ذرا شرم نہیں ہے انہیں۔ تو آنٹی مطلب ایسے سوچ ہوتی ہے، اور پھر دروازہ جو ہوتی ہے ایسے ہلکا سا بند کر لیتے ہیں۔ جب دروازہ بند ہوتا ہے تو مایا اور عالیہ کو ایسے فیل ہوتا ہے، تو دیکھتی ہیں کہ دروازہ تو بند ہے، تو عالیہ کی تم جیسے کیوں لگا کہ یہاں پہ کوئی تھا، میں ایک جان لگا تو مجھے بھی، بٹ کون؟ تو مانگتی یار کیا ہے یار، جب بھی ہم پیار کرتے ہیں کوئی دیکھ لیتا ہے، اب ہم نے کرنا ہی نہیں، عالیہ بولتی اے پاگل ہم روز پیار کریں گے، جس نے بھی دیکھا دیکھ لیا تو دیکھ لیا، کیا فرق پڑتا ہے، ایسے بات تو سب کو پتہ ہے نا ہمارے بارے میں۔ تو میں بولتی تم بھی نا یار کس نے دیکھا ہوگا اف۔ تو عالیہ بولتے اچھا ٹھیک ہے چلو چیک کر کے آتے ہیں کون تھا بات، تو ایسے دونوں باہر جاتے ہیں چیک کرتے ہیں، بٹ کوئی نہیں ہوتا۔ تو میں کہتی وہ شٹ کوئی نہیں دکھ رہا، پتہ نہیں کس نے دیکھا ہمیں، عالیہ بولتی یار کیا ہو گیا، جس نے بھی دیکھا چھوڑو نا، آؤ نا پیار کریں۔ تو میں بولتی تم نا بس اور کچھ نہیں سوچتا، ہاں سب کے سامنے مجھے گندا کرتی ہوں، مجھے نہیں پکڑنا پیار، چاہ رہی ہوں میں نیچے۔ تو میں ایسے بول کے وہاں سے نیچے چل جاتی ہے، تو عالیہ کہتی جان سنو نا، جان ایک کس تو دیتی جو، جان جان، بٹ میں وہاں سے نیچے چل جاتی ہے۔ تو دیکھتی ہے کہ نیچے کوئی بھی نہیں ہوتا، سب جا چکے ہوتے ہیں، تو کہتی ہے کہ کوئی بھی نہیں ہے، آنٹی کہاں ہے؟ تو دیکھتی ہے کچن سے کچھ آواز آ رہی ہے، کہتی ہے آنٹی کام کر رہی ہیں، پھر سے طبیعت خراب ہو جائے گی۔ تو وہ آتی ہے اور کہتی ہے اوہ شٹ اب سے آنٹی نہیں بولنا، مما بولنا ہے ورنہ آنٹی غصہ کر جائیں گی۔ تو کہتی ہے کہ مما اب کیا کر رہی ہے، میں آپ کی کچھ ہیلپ کراؤں؟ تو آنٹی جو ہوتی ہے وہ ہنستی ہے، کہتی ہے نہیں نہیں میری ہیلپ کیوں کچھ آؤ، عالیہ کی ہیلپ کرو۔ تو میں بولتی عالیہ کی ہیلپ نہیں، اس کو کیا ہیلپ چاہیے؟ تو آنٹی ہنستی ہے اور کہتی ہے ویسے تمہاری لپسٹک پھیل رہی ہے، تو میں فوراً سے منہ کے اوپر ہاتھ رکھ لیتی ہے اور کہتی ہے وہ میں لپسٹک لگا رہی تھی نا تو شاید پھیل گئی۔ تو آنٹی ہنسنے لگ جاتی ہے، کہتی مجھے بچہ سمجھ رکھا ہے، ویسے تمہیں بتا دوں کہ عالیہ ایسے ہی نہیں ہو گئی تھی، ہم نے بھی پیار کیا تھا، اس کے پاپا اور میں نے بھی پیار کیا تھا، تبھی تو ہوئی۔ تو ماں اتنا شرما جاتی ہے، کہتی تو آپ تھی اوپر؟ آنٹی کہتی ہاں پیار کرو بٹ دروازہ تو ایٹ لیسٹ بند کر لیا کرو، یہ میری جگہ تمہارا پاپا دیکھ لیتا تو ماں اتنا شرما جاتی ہے، کہتی سوری آنٹی۔ تو آنٹی بولتی ہے آنٹی، تو میں کہتی او سوری مما، وہ پتہ نہیں کیسے ایم سوری۔ تو بہت زیادہ شرما جاتی ہے، بہت زیادہ مطلب گھبرائی ہوئی ہوتی ہے، فل اس کا موڈ سیڈ ہو چکا ہوتا ہے۔ تو آنٹی مائی کا ہاتھ پکڑتی ہیں اور کہتی ہیں بیٹا اٹس اوکے، آئی نو جب کسی سے پیار کرتے ہیں تو ایسی چیزیں ہوتی رہتی ہیں، اور ویسے بھی تم لوگوں نے شادی کیا سو اٹس اوکے، بٹ تھوڑا خیال رکھا کرو کہ گھر میں بڑے بھی رہتے ہیں، آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ ہاں۔ تو میں بولتی ہوں سوری پھر سے نہیں ہوگا۔ تو آنٹی بولتی ہے اچھا ٹھیک ہے اب موڈ خراب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم جاؤ ویسے بھی سب کام ہو چکا ہے، جاؤ عالیہ کو کمپنی دو تم۔ تو ماں ایسے نظر نیچے جھکائے ہوئے کچن سے باہر نکلتی ہے، تو عالیہ سامنے سے آ جاتی ہے، تو دونوں ٹکرا جاتے ہیں، ماں کہتی تم پھر سے آ گئی، چھوڑ دو میرے پیچھے، گھر جا رہی ہوں میں۔ تو عالیہ ایسے اس کا ہاتھ پکڑتی ہے، کہتی بابو کیا ہو گیا؟ تو وہ کہتی کچھ نہیں ہوا مجھے گھر جانا ہے۔ تو وہ عالیہ ایسے ٹائٹلی اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کے میری طرف کھینچتی، کہتی نہیں پہلے بتاؤ کیا ہوا، سیڈ کیوں ہو، کس نے دیکھا تھا بتاؤ؟ وہ کہتی کس نے دیکھا تھا؟ تمہاری مما نے دیکھا تھا، اور کس نے؟ بہت غلط بات ہے یار، تم سب کے سامنے مجھے شرمندہ کر دیتی ہو۔ تو عالیہ بولتی اوکے ایم سوری، بٹ بابو کس اس ٹائم تم نے کیا تھا نا؟ ماں بولتی ہاں کس میں نے کیا تھا، بٹ قریب کون آ رہا تھا، تم یا میں؟
تو اس ٹائم بھی ایک دوسرے کے بہت زیادہ کلوز کھڑے ہوتے، تو لکھتے اچھا ٹھیک ہے سوری نا، اب نہیں ہوگا، تو ایسے بول کے اس کے فور ہیڈ پہ کس کرتی ہے کر کے، تو تبھی آنٹی کچن سے باہر نکلتی ہے اور پھر یہ دیکھ لیتی ہے، تو آنٹی کہتی ہے تو دونوں ایسے گھبرا جاتے ہیں اور دور ہو جاتے ہیں. تو آنٹی کہتی ہے ابھی میں نے سمجھایا تھا کہ کھلے میں سب مت کیا کرو، بند روم میں کیا کرو، لیکن تم لوگ پھر سے شروع ہو گئے. تم لوگ بھی نا، آج کل کے بچے بھی نا ذرا شرم حیا نہیں ہے. تو آنٹی ایسے بول کے وہاں سے چل جاتی ہے. میں کہتی دیکھا پھر سے تمہاری وجہ سے مجھے سننا پڑا. بابو تم کیوں کرتے ہو یار، سب کے سامنے میری عزت خراب کر دیتی ہو. عالیہ بولتی ہے ہاں تو کیا ہو گیا بابو، مما نے دیکھا نا، پاپا نے تھوڑی دکھا. کہتی ہے اگر پاپا دیکھ لیتے تو میں بولتی ہے بتاؤ دیکھ لیتے تو. عالیہ بولتی ہے اچھا ٹھیک ہے ایم سوری، پھر سے نہیں ہوگا. اچھا بھاگ دو نا. تو میں بولتی پھر سے. عالیہ بولتی ایک حق ہی بولا ہے بابو، کسی تھوڑی بولی ہے. تو اس کے بعد ہمارے عالیہ کو ٹائٹلی حق کر لیتے، تو ایک دوسرے کو ٹائٹلی کر کے کھڑے ہوتے ہیں. تو تبھی کامی جو ہوتا ہے وہ روم سے نیچے آ رہا ہوتا ہے اور وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ دونوں تو ہنس کے کھڑے ہیں کسی کو حق کر کے. تو اس کو بہت غصہ آتا ہے. کہتے ہیں میں جو پلان بناؤں وہ سارا فیل ہو جاتا ہے، اور ان دونوں کی وجہ سے میں رمشے سے بھی دور ہو گیا ہوں. ان دونوں کو تو میں دور نہیں کر سکا، اور اپنے پیار کو میں خود سے دور کیوں کرتا جا رہا ہوں. سوچ کو اس کو بہت گلٹی ہوتا ہے. وہ واپس روم میں چلا جاتا ہے اور رمشا کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے تم سے ملنا ہے. بٹ رمشا کہتی ہے کہ سوری، مجھے تم جیسے انسان سے ملنے کی کوئی شوق نہیں ہے، اور مجھے نہیں ملنا تم سے، اور مجھے نیکسٹ کال مت کرنا. تو ایسے سوچ کے وہ کال کٹ کر دیتی ہے بول کے. تو کامی کو بہت برا لگ رہا ہوتا ہے. وہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ یہ دونوں تو ایک دوسرے کے ساتھ ہے، جو مرضی کر لو. اور میں بھی تو رمشا سے بہت پیار کرتا ہوں، اور رمشا بھی تو مجھ سے بہت پیار کرتی ہے، ہر ٹائم کامی کرتی ہے. تو ہم دونوں کا رشتہ کیوں خراب ہو رہا ہے صرف ان دونوں کی وجہ سے. تو ایسے سوچ کے بہت گلٹی ہوتا ہے، اور سوچ لیتا ہے کہ اب انہیں جو مرضی کرنا اپنی لائف میں یہ لگ کرے، میں ان کو ڈسٹرب نہیں کروں گا، اور میں بس اپنے پیار پہ فوکس کروں گا، اور میں جلدی سے اس سے شادی کر کے یہاں سے شفٹ ہو جاؤں گا. تو ایسے سوچ رہا ہوتا ہے. اور پھر ایک وائس نوٹ کرتا ہے رمشا کو، کہتا ہے کہ اب مجھے ہمارے اور عالیہ کے رشتے سے کوئی اعتراض نہیں ہے. ان دونوں کی وجہ سے ہم اپنا رشتہ کیوں خراب کریں. آئی پرومس میں کبھی ان دونوں کو سیپریٹ کرنے کی بات بھی نہیں کروں گا. پلیز مجھے معاف کر دو اور مجھے ملو، مجھے تم سے کچھ امپورٹنٹ بات کرنی ہے. تو ایسے وائس نوٹ اسے بھیج دیتا ہے. تو اس کے بعد وہ ویٹ کر رہا ہوتا ہے رمشا کے رپلائی کا، بٹ رمشا کا آگے سے کوئی رپلائی نہیں آ رہا ہوتا. سو گائز اب دیکھنا یہ ہے کہ کامی جو بول رہا ہے کیا سچ میں اس پہ عمل بھی کرے گا، یا بس ایسے ہی بول رہا ہے رمشا کو منانے کے لیے، اور کیا رمشا اس کی باتوں میں آ جائے گی. سو گائز جو بھی ہوگا وہ جانے کے لیے دیکھنا پڑے گا نیکسٹ پارٹ. اینڈ ہاں، ہماری امایا اور عالیہ تو گریٹ ہے یار، ان دونوں کو تو کبھی کوئی سیپریٹ کر بھی نہیں سکتا، یہ تو ہمیں پتہ ہی ہے. ویل جو بھی نیکسٹ ہوگا وہ تو دیکھنے کے لیے آپ کو دیکھنا پڑے گا نیکسٹ پارٹ. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے.